Enterprise System week number 4, video number 4. So this is our last video for today's lecture. अच्छा, इंफॉर्मेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन ये एक बहुत की चीज़ है जो हमने अंडरस्टैंड करनी है। और यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर आप अभी तो हम ज़रा इंफॉर्मेशन सिस्टम और आपको एंटरप्राइज सिस्टम काफ़ी मिलते जुलते नज़र आएंगे, लेकिन आगे जाके देखेंगे ये दो अलहदा डिफरेंट चीज़ें हैं। लेकिन फ़िलहाल हम ज़रा यहाँ पर इंफॉर्मेशन की अफादियत और इंफॉर्मेशन क्यों ज़रूरी है ऑर्गेनाइजेशन में, उसको हम ज़रा समझते हैं। हमारे पास जो इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है वो डेटा को स्टोर करता है और वो एक सिंगल डेटाबेस में करता है, और फिर वहाँ से हम तमाम, जैसे हमने पहले भी देखा था कि हमारे पास सिंगल रिपोजिटरी थी जहाँ पर तमाम डेटा स्टोर होता था, चाहे वो सेल्स का डेटा हो, चाहे वो फाइनेंस का डेटा हो, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स का डेटा हो, चाहे वो अकाउंट्स का डेटा हो, वो सेम सिंगल रिपोजिटरी में एज डेटाबेस स्टोर होता है। और ERP क्या करते हैं, ERP की मदद से हम उसमें प्लानिंग करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के जो हमारे प्रोसेस होते हैं उन्हें ऑटोमाइज़ कर देते हैं, ठीक है, ताकि हमारे पास जो ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी है वो बेहतर हो। और जब हमारे पास एक जगह डेटा होगा तो हम बड़ी आसानी से बहुत अच्छी प्लानिंग कर सकेंगे। सिमिलरली मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ कि अगर हमारे पास किसी ख़ास एक कस्टमर का डेटा है और हमने उसे गुड्स प्रोवाइड करने हैं, सेल्स डिपार्टमेंट एक अच्छा ऑफ़र उसे दे सकता है अगर उस कस्टमर के बारे में हमारे पास अकाउंट से एक बेहतर किस्म की उसकी रेटिंग आई हुई है। और अगर वो रेटिंग हमारे पास आई हुई है तो हम सेल्स डिपार्टमेंट बड़ी अच्छी उसे ऑफ़र दे सकता है, एंड इट विल मेक अ गुड कस्टमर रिलेशनशिप, ठीक है। अगर अच्छी रिपोर्ट नहीं आई तो उसके मुताबिक फिर हम अपनी सेल्स की जो पॉलिसी है उस टूवर्ड्स दैट स्पेसिफिक कस्टमर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अब इसकी अफादियत या इसकी इंपॉर्टेंस बड़ी क्लियर नज़र आ रही है कि वाई वी आर फोकसिंग ऑन अ सिंगल सिस्टम, सिंगल डेटाबेस स्टोरेज एंड इंफॉर्मेशन फ्लो। अदर वर्ड्स में इंफॉर्मेशन सिस्टम जो होता है, आपके पास हार्डवेयर सॉफ्टवेयर डेटा प्रोसेसिंग होती है, प्रोसीजर्स होती हैं और ये फीडबैक होती है। ERP जो है इट इज़ अ बिज़नेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो आपके पास इंफॉर्मेशन सिस्टम तो किसी चीज़ का भी हो सकता है, लेकिन ERP का जो स्पेसिफिक काम है वो आपके पास क्या है, बिज़नेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, जो डेटा को कलेक्ट करता है, स्टोर करता है, डेटा को इंटरप्रेट करता है, उसका मीनिंग क्या है, लेकिन स्पेसिफिक टू द बिज़नेस एक्टिविटीज़, ठीक है। जैसे मैंने आपको शुरू में कहा कि हमारे पास मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम या इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है और ERP दोनों जो है हमारे पास फॉर द टाइम बिंग तो आपको सेम नज़र आ रहे हैं, लेकिन इसमें कोई डिफरेंस भी है। ERP को तो आप अच्छी तरह समझ गए हैं, लेकिन हम MIS को यहाँ पर ज़रा डिस्कस करते हैं। अच्छा, हमारे पास दोनों जो होते हैं कि हम इसलिए मेंटेन करते हैं ताकि हमारे पास डेटा ड्रिवन डिसीजंस हो। डेटा ड्रिवन डिसीजंस हो कि हम ऑन द बेसिस ऑफ फैक्ट्स एंड फिगर्स जो हमारे सामने आ रही हैं, ठीक है, उसकी बेस पे हम कोई डिसीजन लें। जैसे मैंने आपको एक कस्टमर की एग्जांपल दी, ये अगर आपके पास फैक्ट्स एंड फिगर आपके सामने होंगे तो यू कैन मेक अ बेटर डिसीजन, ठीक है। अब ज़रा थोड़ा सा देख लेते हैं कि MIS क्या है, और फिर उसके बाद हमें एक अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि ERP से MIS किस तरह डिफरेंट है। अच्छा, यहाँ पर जो है MIS भी एक सेंट्रल डेटाबेस पर बेस करता है, जहाँ पर हमारे पास एक सिंगल रिपोजिटरी होती है जहाँ पर इंफॉर्मेशन स्टोर होती है, और ये आपके पास मैनेजर्स जो होते हैं इनको तमाम को डेटा ड्रिवन डिसीजंस होती हैं और रिपोर्ट्स मैनेज होती हैं, रिपोर्ट जनरेट भी होती हैं। ऑर्गेनाइजेशन में MIS का जो रोल होता है वहाँ पर यही होता है कि जैसे हमारे पास प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन है और हम जो डिसीजन लेंगे वो MIS की बेस पे लेंगे। कुछ मेन फंक्शन जो हैं MIS के, डेटा कैप्चरिंग है, आपके पास डेटा स्टोरेज है, मुख्तलिफ आप डिवाइसेस पे कर सकते हैं, क्लाउड बेस्ड स्टोरेज है, डेटा प्रोसेसिंग है, मीनिंगफुल फॉर्म में लाना, इंफॉर्मेशन एंड डेटा डिस्ट्रीब्यूशन है, जो हमारे पास जहाँ जहाँ डेटा चाहिए राइट पर्सन को मिले, प्रिडिक्शन एंड फोरकास्टिंग है, आपको मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में प्रिडिक्ट करें कि हमारे पास फ्यूचर में हमारे पास क्या हो सकता है, ठीक है, प्लानिंग है, कंट्रोलिंग है, ये तमाम एक्टिविटीज़ हैं। अच्छा, ये तमाम चीज़ें पढ़ने के बाद अब थोड़ा सा हमें बड़ी क्लियर एक लाइन ड्रॉ करनी है बिटवीन MIS एंड ERP। आपके पास जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है, इट इज़ अ बेसिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, एक बेसिक इंफॉर्मेशन सिस्टम है जो आपको ये तमाम काम करके देगा। लेकिन यहाँ पर जो कुछ की चीज़ें हैं जो मिसिंग है,
یہاں پر آپ کے پاس ڈیٹا انالیسز نہیں ہے، جیسے آپ کے پاس ڈیٹا انالیسز ERP آپ کو کر کے دیتا ہے ون تھنگ. یہاں پر آپ کے پاس جو اسپیسیفک ماڈیولز جو ہیں وہ یہاں پر ایز سچ نہیں ہیں. جیسے آپ کے پاس ہیومن ریسورس کا اسپیشل ماڈیول ہے، کسٹمر ریلیشن شپ کی اسپیسیفک ماڈیولز ہیں، مارکیٹنگ کے اسپیشل ماڈیولز ہیں، اکاؤنٹنگ کے اسپیشل ماڈیولز ہیں. جو آپ کے پاس کی فنکشنل ایریاز ہیں اس کے ماڈیولز ایز سچ آپ کو انفارمیشن سسٹم نہیں دیتا. آل دو یہ یونیفائڈ ہے، آپ کو بہت ساری چیزیں کر کے دیتا ہے. پلس یہاں پر آپ کے پاس جو ایک کی چیز ہے جس میں آپ کے پاس بزنس انٹیلیجنس ہے، وہ آپ کے پاس یہاں پر موجود نہیں ہے نارمل MIS میں. ٹھیک ہے، ERP آپ کو ایک بزنس انٹیلیجنس دیتا ہے جہاں پر آپ کے پاس ڈیٹا ویئر ہاؤسنگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کے پاس رپورٹس جنریٹ کرنا MIS کا بھی کام ہے، رپورٹس جنریٹ کرنا ERP کا بھی کام ہے. لیکن ERP آپ کو انالیسس کر کے بھی ساتھ دیتا ہے جو آپ کے MIS میں مسنگ. تو بہت جگہ آپ کے پاس MIS اور ERP اوور لیپ کرتے ہیں، لیکن کچھ کی پوائنٹس ہیں جہاں پر آپ کا ERP سپریٹ ہو جاتا ہے یا وہ آپ کو ایک MIS سے ایک ایج دیتا ہے. اینڈ فار دیٹ ریزنز آپ کی آرگنائزیشنز پریفر کرتی ہیں. ERP میں آپ کے پاس اینڈ ٹو اینڈ تمام چیزوں کی انفارمیشن بھی ہوتی ہے اور تمام چیزوں کو آٹومائز یا بھی کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ کا ایک پروڈکٹ بننے سے پہلے اس کی جو مٹیریل ہے ریکوائرمنٹ سے لے کر جب تک وہ کسٹمر تک ڈیلیور نہیں ہو جاتا اور کسٹمر کو پروڈکٹ ملنے کے بعد بھی اس کی سیٹسفیکشن نہیں ہو جاتی، تو وہ اینڈ ٹو اینڈ آپ کو سلوشن دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بہت ساری چیزوں میں ERP اوور دا مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم آپ کو ایک ایچ دیتا ہے. ٹھیک، اچھا جی، یہاں پر ہمارا آج کا لیکچر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ہماری جو شروع کی 2 ویڈیوز تھیں ان کی لینتھ تھوڑی زیادہ تھی، تو یہ آپ کے پاس جو لاسٹ 2 ویڈیوز ان کی لینتھ تھوڑی سی کمپیریٹیولی کم ہے. اچھا، اس لیکچر کے ختم ہونے کے بعد یہ جو کچھ کی کویشچنز ہیں ان کا آنسر آپ کو آنا چاہیے. اگر یہ آپ ان کویشچنس کے آنسر آپ دے سکیں گے، دس مینس کہ یہ آپ کو لیکچر صحیح طور پر سمجھ آیا. اچھا، سب سے پہلی چیز کہ SAP آرگنائزیشنس کو کیا آفر کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں بہت ساری چیزیں تھیں، جیسے آپ کے پاس ERP ہے، CRM ہے، CSM ہے، HANA ہے. ٹھیک ہے، یہ بہت سارے پروڈکٹس ہیں جو آپ کو آفر کرتے ہیں. SAP کنسلٹنٹ ہوتا کیا ہے، اس کا کیا رول ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس 4 قسم کی بزنس کنسلٹنٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پر میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ بزنس کنسلٹنٹ ہوتے ہیں، فنکشنل کنسلٹنٹ ہوتے ہیں، ڈیولپر کنسلٹنٹ ہوتے ہیں، SAP بیسس کنسلٹنٹ ہوتے ہیں. تو یہاں پر آپ نے اپنے پوائنٹ آف ویو سے، اپنے ایپٹیٹیوڈ کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کے لیے ایک بہت بڑی کیریئر ڈائریکشن ہے یہ. ٹھیک ہے، اچھا، پھر ہمارے پاس آ جاتا ہے جی کہ ہمارے پاس کیا سکلز چاہیے ہوتے ہیں. یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جس میں آپ کے پاس بزنس ایریا یا ڈومین نالج جو ہوتی ہے، اسپیسیفک ڈومین سے جو ریلیٹڈ انفارمیشن ہے، نالج ہے، وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کو پھر باقی قسم کی نالج ہونی چاہیے، کمیونیکیشن سکلز اچھی ہونی چاہیے، ٹیم پلیئر ہونا چاہیے آپ کے پاس ہے. آرگنائزیشن سائلوز ہوتے کیا ہیں؟ آرگنائزیشن سائلوز بیسکلی آپ کو جو آپ کے پاس ہر ڈپارٹمنٹ انڈیویجولی کام کرتا ہوتا ہے اور اس میں کراس کیلیبریشن نہیں ہوتی اس کو ہم کہتے ہیں. ہمارے پاس 2 قسم کے سائلوز ہیں، ایک کو ہم ہاریزونٹل سائلو کہتے ہیں، ایک کو ہم ورٹیکل سائلو کہتے ہیں. اچھا، فائنلی واٹ از انفارمیشن سسٹمز افیکٹ آن آرگنائزیشن سائلوز. ٹھیک ہے، یہاں پر جو یہ کویشچن پوچھا گیا ہے، یہ کویشچن انفارمیشن سسٹم اور ERP کو سنگل انٹیٹی کنسیڈر کرتے ہوئے کیا گیا ہے. آل دو ابھی ہم نے اینڈ میں دیکھا بھی کہ ERP از ڈفرینٹ ان فیو اسپیکٹس، لیکن اوور آل ہم ERP اور انفارمیشن سسٹم کو ایک ہی کہہ سکتے ہیں بہت سارے کانٹیکسٹ میں. تو یہاں پر ہم نے دیکھا کہ سائلوز میں ہمارے پاس جو ٹیمز ہوتی ہیں وہ علیحدہ کام کرتی ہوتی ہیں، لیکن ان کو یونیفائی کرنے میں، انفارمیشن فلو میں آپ کا انفارمیشن سسٹمز بہت زیادہ یا ERP بہت زیادہ افیکٹو ہوتے ہیں. اور آپ کا جب ERP افیکٹو ہوتے ہیں، ایز اے رزلٹ آپ کے پاس جو آرگنائزیشن کے گولز ہوتے ہیں وہ میٹ ہوتے ہیں. تو یہ کچھ کی کویشچنس تھے جن کا آنسر آپ کو آنا چاہیے. اور یہاں پر ہم آج کا اپنا لیکچر ختم کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.